अस्सलाम वालेकुम। ये देखो, अफ़गानिस्तान के शहज़ादे तो उर्स भी मनाते हैं औलिया किराम का। आप लोग मुझसे पूछते थे ना कि अफ़गानिस्तान वाले जो हुकूमत है अफ़गानिस्तान का स्टूडेंट्स का, तो वो लोग ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हैं या नहीं। तो वो तो मैंने साबित कर दिया कि हाँ, अफ़गानिस्तान का जो हुकूमत है वो लोग ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हैं और उनके आवाम भी मनाते हैं और हुकूमत भी बनाता है। और ये मैंने साबित भी कर दिया। कई कई वीडियोज़ मैंने अपने यूट्यूब चैनल एजाज़ हुसैन सैफ़ी पर अपलोड किए कि हाँ, ये लोग मनाते हैं, ये खुद देख लो। तो आप लोग तो मीलाद शरीफ के मुतालिक पूछते थे कि वो मनाते हैं या नहीं। यहाँ देखो, अफ़गानिस्तान की हुकूमत वाले तो उर्स भी मनाते हैं औलिया किराम के, यानी इसके कायल है। तो ये देखो, ये जो बंदा उसमें बयान कर रहा है, ये तमाम काबुल के जितने उलमा है, तो उलमा काउंसिल का चेयरमैन भी है। शेखुल हदीस मौलाना दीन मोहम्मद खलीफा साहब इसका नाम है। और तमाम अफ़गानिस्तान का हुकूमत और अवाम यानी इसके ज़ेर असर है और इनके मुअतक़ीदीन में से है। और ये जो वज़ीर दाखिला है अफ़गानिस्तान का अभी, वो सिराजुद्दीन साहब, जो कि एक नेटवर्क है HAQQ-, तो उस नेटवर्क का जो लीडर है सिराजुद्दीन साहब, वो भी इसका मुरीद है। हाँ हाँ, ये जो बयान कर रहा है ये पीर भी है, तो वो इसका मुरीद है और अफ़गानिस्तान में इसका बहुत बड़ा हल्का है। इसके मदरसे से हज़ारों उलमा फ़ारिग होते हैं और ये इतना बड़ा नाम है कि हमारे पाकिस्तान से ये जो मौलाना इलियास गुम्मन देवबंदी साहब है, तो उन्होंने भी इसके साथ अपना ताल्लुक़ बनाने की वो कोशिश की है। आप ये साइड में वो तस्वीर देख सकते हो, दोनों तस्वीर में इकट्ठे वो खड़े हैं। लेकिन ये हज़रत शेख दीन मोहम्मद खलीफा साहब मीलाद शरीफ भी मनाते हैं और उर्स भी मनाते हैं और सहीउल अक़ीदा है। तो ये आप देख सकते हो। इसमें चूँकि ये पश्तो में है बयान, वो पश्तो वाले देख लेंगे, तो उसमें इस बयान का सारा निचोड़ और ख़ुलासा ये है। इसमें शेख दीन मोहम्मद खलीफा साहब ये कह रहा है कि औलिया किराम बादल वफ़ात के बाद अल्लाह उनको ख़ास ज़िंदगी देता है, वो उसमें इबादतें करता है, हत्ता कि काबे के तवाफ़ के लिए भी जाते हैं नेक लोग। तो उसके बाद ये भी फरमाता है कि जो साहिब हाल साहिब कशफ होता है, तो वो तो बाकायदा यानी जो वफ़ात लोग हैं तो उनके साथ बातें करते हैं, उनके साथ मशवरे करता है, उनको ये चीज़ें वो दिखती है। तो ये हज़रत की वो बातें है। तो ये शेख दीन मोहम्मद खलीफा साहब, इसके महफ़ल में वजद हाल और जज़ब की कैफियत भी होते हैं। लोग चीखते हैं, तेज़ आवाज़ के साथ ज़िक्र होता है, हालात लोगों पर तवारी होते हैं। आप मेरे वो यूट्यूब चैनल एजाज़ हुसैफ़ी में उसको सर्च कर सकते हो, एजाज़ हुसैन सैफ़ी में ये यूट्यूब चैनल है मेरा। तो अब यहाँ पर मेरा सवाल, यह पाकिस्तान में जो ख़ुद को देवबंदी कहते हैं या इंडिया में है, वो लोग ये समझते हैं कि अफ़गानिस्तान में जो गवर्नमेंट आया है, ये हुकूमत आया है, ये तो हमारे अक़ीदे वाले लोग हैं। तो उनसे सवाल ये है कि क्या आप लोग भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हो या उसके कायल हो आप लोग? क्या आप लोग औलिया किराम के उर्स को मनाते हो या आप लोग उर्स के कायल हो? या आप वजद व हाल व कैफियत जो कि सालिकीन पर, अहले तसव्वुफ़ पर जारी होते हैं, तो क्या आप लोग उसके कायल हो? क्या ये जो बातें हैं ये हज़रत बता रहा है अपनी इस वीडियो में कि बादल वफ़ात वो जो साहिब हाल होते हैं, साहिब हाल साहिब कशफ होते हैं, तो वो तो औलिया किराम के साथ मशवरे करते हैं। बादल वफ़ात भी यानी जो वफ़ात हुई है उनके साथ मशवरे करते हैं, बातें करते हैं और बादल वफ़ात वो इबादत करते हैं और काबे के तवाफ़ के लिए भी जाते हैं। क्या आप लोग इसके कायल हो? तो अगर कायल हो तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप कायल नहीं हो और आपके रवैये और किरदार से भी वो पता चलते हैं आपके जो बाज़ लोग यूट्यूब पर बैठे हैं कि वो इन चीज़ों का इनकार करते हैं, तो फिर आप किस मुंह से ये कहते हो कि अफ़गानिस्तान में जो हुकूमत है हमारे लोगों का है? भाई ये लोग तो सब कुछ मानते हैं, क्या आप लोग मानते हो? बाकी ये जो शेख दीन मोहम्मद खलीफा साहब है, इतना बड़ा नाम है, आप ज़रा गूगल पर जाकर वो सर्च करो शेखुल हदीस शेख दीन मोहम्मद खलीफा साहब, तो आपको सारा उसका डाटा आ जाएगा कि ये कितना बड़ा नाम है अफ़गानिस्तान में। कोई मामूली नाम नहीं है ना, मैं किसी मामूली बंदे की वीडियो आपको दिखा रहा हूँ। तो उससे आपको अफ़गानिस्तान के उलमा और वहाँ के लोगों के नज़रियात और अक़ायद के बारे में आपको सही तरीके से वो पता चल जाएगा। इसी वजह से ये चीज़ें भी मैं सामने लाता हूँ। अल्लाह करे कि ये हमारे या पाकिस्तान में, इंडिया में जितने भी यानी देवबंदी हज़रात हैं, इन लोगों के लिए भी वो हिदायत का वो ज़रिया बने और हम सब के लिए हिदायत का वो ज़रिया बने और ये जो तशद्दुद है ये थोड़ा कम हो जाए। तो हमारा तो उसमें मकसद ये है, अल्लाह तबारक व तआला कबूल मंजूर फरमाए। तो आप ये वीडियो देखो, जो पश्तो समझने वाले वो तो समझ जाएंगे इस वीडियो को देखकर। ये सिर्फ उर्दू समझने वालों के लिए मैंने वो थोड़ा डिटेल बता दिया। अब पश्तो देख लो।
موږ دا څو کاله مخکې د 13 اماره په وخت کې حج ته تللي وو. د احد مبارک په څنګ کې د حکومت له طرف نه کار شروع شوی و، یو جومات جوړېدو. هغه مسافرو حاجانو ما ته قصه وکړه، وایي هېڅ آثار د مقبرې او د عیدرې دلته نه معلومېده، خو چې کله په بوترین باندې دغه ځای را ځوروو، وایي هلته یو شهید راووت چې بوترین ورسره لګېدلی و، تازه وینې ته راوتې. هغه د صحابه 1400 کاله مخکې شهیدان شوي، خو د دوی د وجود نه بیا هم تازه وینې راوځي، ځکه دا د نبي علیه الصلاة والسلام روحاني اولاد و، په حقیقي ژوندون باندې ژوندي و. هغه بیا په دغه سوري مرګ باندې نه مري، د دغې وجه نه د مرګ نه بعد عبادتونه کوي، د مرګ نه بعد طوافونه کوي. هر چا چې د کوم عبادت سره مناسبت په هغه عبادت لګیا وي. مسلم شریف روایات دي، حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام د معراج په شپه چې کوم انبیا علیهم السلام لیدلي دي هغه بیان کوي. ما حضرت ابراهیم علی نبینا علیه السلام ولید چې په قبر کې په لمانځه ولاړ و. ما حضرت موسی علی نبینا علیه السلام ولید چې په قبر کې په لمانځه ولاړ و. په قبر کې دینونه په لمانځه باندې ویني. جزء لږ شی ذکر کوم. خو بل طرف ته بیا پیغمبر علیه السلام د حرم شریف کې د حج یا د عمرې په سفر تللی او د ملګرو نه پوښتنه کوي دا کنده کومه کنده ده؟ دا هرشا. زه حضرت موسی علیه نبینا علیه السلام وینم چې په اوښه باندې سپور ده او د اوښې محارم د خرماو د پاڼو ده. له جوار الی الله، الله ته زارۍ کوي او تلبیه ویي. او دا غونډۍ کومه غونډۍ ده؟ دا وادي مخکې وادي ازرق، او دا غونډۍ کومه غونډۍ ده؟ هرشا. زه حضرت یونس علیه نبینا علیه السلام وینم چې د وړیو لباس یې اغوستی دی، د وړیو لباس یې ویني او په اوښه باندې سپور ده، د اوښې محارم د خرماو د پاڼو ده او هغه په تلبیه باندې لګیا ده، تلبیه ویي. دا خو انبیا دي، خو اولیا د خدای ترمذي شریف دوم طرف سورت ملک مبارکه په فضایلو کې راځي. صحابي مبارک په یو ځای کې شپه شوه په بیابان کې، په یو اوار میدان باندې خیمه وویله. ده خیال نه و چې دلته څه قبر موجود ده، خو هلته سورت ملک مبارک په قبر کې دننه په مځکه کې شروع شو. تبارک الذي شریف 10 آیات مکمل ویلې. سهار راغی حضرت سیدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته عرض کړي چې ما په یو بیابان باندې خیمه وویله او دا مې خیال هم نه و چې هلته یو قبر موجود ده، خو هلته یو قبر و، یو څوک دفن و. سورت ملک مبارکه ټول تلاوت کو ما واورېده. حضرت پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي دغه سورت مبارکه چې څوک تلاوت کوي، لکه روایت کې راځي چې ماخوستن چې سورت ملک څوک تلاوت کوي، دا سورت واقعه ده، دا د قبر د عذاب نه سړی ساتي. دا سورت منجیه ده، د قبر د عذاب نه سړي ته نجات ورکوي. صحابي ده، په قبر کې پروت ده، دفن ده، د قبر آثار یې نه معلومیږي، خو بیا هم بل صحابي د هغه تلاوت په خپلو غوږو باندې اوري. دا ولې په حقیقي ژوندون باندې ژوندون دي. څوک چې په حقیقي ژوندون باندې ژوندی شي هغه په دستوري مرګ باندې بیا نه مري. زموږ د ارغندې خلیفه صاحب مبارک قدس الله سره معذور خلیفه صاحب زرمت قدس الله سره ما په خپله قصه کړې، وایي یو څوک راغله بیعت رانه وکړو، ما ورته ویلې ورشه هلته زیارت مبارک کې لږ مراقبه شو، څه ذکر وکړه. کله چې وایي هغه مرید بېرته راغی، هغه مرید بیا راته قصه وکړه چې زه چې هلته کېناستم په ذکر باندې لګیا شوم، د اول لطفي مرید ده. وایي د قبر مبارک نه په یو داسې خوش اواز تلاوت د قرآن عظیم شان شروع شو چې چیرې ما په ټوله زندګي کې داسې تلاوت نه و اورېدلی. هغه څوک چې صاحب د حال دی هغه هر څه ویني، هغه هر څه ویني، هغه هر څه باندې پوهېږي، حتی خبرې ورسره کوي، مشورې ورسره کوي. غرض مې دا ده موږ د جوار د یو داسې ولي کې ناست یو چې هغه ولي ته خدای متعال د قرب داسې مقام نصیب کړی چې هغه په اوله توجه باندې مرید د तो आखिर मैं ये बताता जाऊं कि हम हर किस्म मिलाद या हर किस्म उर्स के कायल नहीं है। हम बिल्कुल ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कायल है, हम मनाते हैं, उर्स की भी हम कायल है, हम मनाते हैं। लेकिन अगर उर्स और मिलाद शरीयत के दायरे के अंदर हो और उर्स के महफ़ल में या मिलाद शरीफ के महफ़ल में शरई अमाल हो और शरीयत के हुदूद के अंदर हो
تو پھر تو جائز ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، افغانستان والی بھی کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں۔ لیکن اگر میلاد یا عرس اس میں غیر شرعی اعمال ہو اور منکرات ہو تو ہم اس کے بالکل بھی قائل نہیں ہے، یہ آپ کے سمجھ میں ہونا چاہیے۔ السلام علیکم۔